सलात व तस्बीह की फजीलत क्या है, अगर नमाज तस्बीह में भूल जाए तो क्या करना चाहिए, और इसका तरीक़ेकार क्या है सलात व तस्बीह अदा करने का, और शब बारात के आज नवाफिल कितने हैं और कैसे अदा करने हैं, और आज गुस्ल करने का तरीक़ेकार क्या है। जो शब बारात को आपने गुस्ल करना है तो इसका क्या तरीक़ेकार है, तो डिटेल के साथ आपको इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ, तो आपने वीडियो को स्किप नहीं करना। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद होगी अल्लाह पाक के करम से तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। सबसे पहले बात की जाए गुस्ल के हवाले से, तो आज आपने गुस्ल कैसे करना है उसका तरीक़ेकार ये है कि आपने असर से लेकर मगरिब तक का जो वक्त है ना, यानी मगरिब से पहले आपने गुस्ल करना है। उसका तरीक़ेकार ये है कि आपने 7 पत्ते बेड़ी के ले लेने हैं दरख्त के, तो उसे नीम गर्म पानी, जैसे ना ठंडा हो ना गर्म हो, ठीक है, उतना दरमियाना पानी हो, उसमें आपने ये 7 पत्ते डाल देने हैं जोश देकर। तो हस्ब ज़रूरत अगर ज़्यादा गर्म है तो उसमें आपने सादा पानी भी मिला सकते हैं, तो उसके साथ गुस्ल करें। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल नियत आपने अच्छी रखनी है। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल जादू के असर से आप महफूज रहेंगे पूरा साल। और बात की जाए नवाफिल की, तो इसके नवाफिल कैसे अदा करने हैं। ये नमाज मगरिब के बाद है नवाफिल, वो हैं 6 रकतें, ठीक है। वो ऐसे हैं कि 2-2 रकत अदा करें आप। पहली जो आपने 2 रकतें अदा करनी है, वो उसकी जो नीयत है ना आपने करनी है कि हम दराजी उम्र बिल खैर, कि अल्लाह पाक हमारी उम्मत दराज करे, ठीक है। तो उसके हवाले से 2 रकतें आपने नमाज अदा करनी है। और जो दूसरी जो आपने नवाफिल अदा करने हैं और दफ़ा बला, जो आप पे मुसीबतें हैं वो अल्लाह पाक के करम से इंशाल्लाह टल जाएंगी, ये अदा करने हैं। और तीसरी जो आपने नियत करनी है, तीसरी बार मखलूक का मोहताज ना होने की नियत से आपने ये नियत करनी है कि अल्लाह पाक अपने अलावा किसी दर का मोहताज ना बनाए। और इसके बाद आपने जब ये 6 नवाफिल अदा कर लेने हैं, तो इसके बाद आपने सूरह यासीन 1 बार पढ़ना है या सूरह इखलास 21 बार पढ़ना है। और इसके बाद आपने दुआए निस्फ शाबान और मुअज़्ज़म पढ़ना है। तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, आप डायरेक्टली वहाँ ओपन हो जाएंगे। ये बात आपने ये निस्फ शाबान की जो दुआ है आपने वहाँ पढ़ लेनी है। इसमें एक अहम बात नोट कर लें कि याद रखें कि आप जो 2-2 करके आपने नफलें पढ़ने हैं ना, उनमें से ये है कि आपने पहले 2 रकतें अदा किए हैं, 2 नवाफिल जो अदा किए हैं, तो अदा करने के बाद आप सूरह यासीन 1 बार या सूरह इखलास 21 बार पढ़ें। उसके बाद आप 2 नवाफिल दूसरे अदा करेंगे, ठीक है। तो उसके बाद जब 6 नवाफिल आप अदा कर लेंगे, तो उसके बाद आप दुआए निस्फ शाबान अल मुअज़्ज़म आप पढ़ सकते हैं। तो अब सलात व तस्बीह की बात की जाए, तो सबसे पहले इसकी फजीलत की बात हम सुन लेते हैं। तो हदीस शरीफ में आया कि जो ये नमाज पढ़ता है उसके अगले पिछले ज़हर पुशीदा पुराने नए उम्दा सवाल छोटे बड़े तमाम गुनाह बख्श दिए जाते हैं। ये नमाज बाद ज़वाल कबल नमाज ज़ुहर अदा करनी चाहिए, या दूसरे वक्त भी, खा रोज़ाना या हर 8वें रोज़ या साल में 1 मरतबा, वरना कम अज़ कम तमाम उम्र में 1 मरतबा ज़रूर पढ़े। सलात व तस्बीह की 4 रकतें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनकूल है। बेहतर है कि चारों एक सलाम से पढ़ी जाए। अगर 2 सलाम से पढ़ी जाए तब भी दुरुस्त है, यानी एक साथ 4 रकतें भी पढ़ सकते हो, 2 रकतें करके भी पढ़ सकते हैं। हर रकत में 75 बार ये तस्बीह सुबहान अल्लाह जो मैं आपको बताने जाऊँगा वो आपने पढ़नी है। तो पूरी नमाज में 300 मरतबा ये तस्बीह दोहराई जाती है। और नियत के हवाले से बात की जाए, तो सलात व तस्बीह की आपने नियत कैसे करनी है। वो ये है कि मैं ये इरादा करता हूँ कि 4 रकतें नमाज सलात व तस्बीह पढ़ूँ, और या दिल में ख्याल कर ले या ज़बान से कहना भी ज़रूरी नहीं है। तकबीर तहरीमा कहकर हाथ बांध ले, और उसके बाद उसने सबसे पहले सुब्हानक अल्लाहुम्मा है ना, वो आपने पढ़ना है जो सुना है। उसके बाद आपने ये तस्बीह 15 मरतबा आपने दोहरानी है। सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर, ये आपने 15 मरतबा पढ़नी है। उसके बाद आपने औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ना है। फिर आपने अल्हम्दु शरीफ पढ़ना है, 7 सूरत मिलानी है। उसके बाद आप रुकू से जाने से पहले आप 10 मरतबा यही तस्बीह दोबारा दोहराएंगे, सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। ये आपने तस्बीह पढ़ लेनी है। फिर आप सज्दे में चले जाएं,
تو آپ نے جیسے پہلے آپ نے سجدہ کرنا ہے تو اس میں آپ نے سبحان ربی الاعلیٰ 3 مرتبہ پڑھنا ہے، تو اس کے بعد آپ نے 10 مرتبہ یہ تسبیح دوبارہ دہرانی ہے۔ پھر آپ جلسے میں بیٹھ جائیں، جلسہ اسے کہتے ہیں دونوں سجدوں کے درمیان جو بیٹھنے کی جو پوزیشن ہے اسے ہم جلسہ کہتے ہیں۔ تو آپ نے ایک سجدہ کر لینا ہے، پھر آپ نے اللہ اکبر کہہ کے یہ تسبیح 10 مرتبہ دہرانی ہے، پھر دوسرے سجدے میں چلے جانا ہے، تو یہ تسبیح 10 سبحان ربی الاعلیٰ 3 مرتبہ کہہ کے پھر آپ 10 مرتبہ یہ تسبیح دوبارہ دہرائیں گے۔ اسی طرح دوسری رکعت میں ایسے ہی پڑھنا ہے۔ دوسری رکعت میں آپ چلے جائیں گے، لیکن آپ نے یہ یاد رکھنا ہے کہ شروع میں قرات سے پہلے آپ نے پہلے 15 مرتبہ یہی تسبیح دہرانی ہے، پھر قرات کرنی ہے، پھر آپ نے 10 مرتبہ یہی تسبیح دہرانی ہے۔ تو اسی طرح یہ دوسری رکعت آپ کی مکمل ہوگی، اسی طرح تیسری، پھر چوتھی۔ اب بات کی جائے کہ آپ نماز میں تسبیح بھول جائیں، جیسے 15 مرتبہ ہے، اور اسے کاؤنٹ کیسے کریں یہ بھی طریقہ کار آپ کو اس ویڈیو میں بتانے جا رہا ہوں۔ اگر نماز تسبیح میں بھول جائے، سب سے پہلے بات کی جائے کاؤنٹ کی بات، تو آپ ایسا کریں کہ اپنے ہاتھوں کو جھٹکا دیں زور سے کہ ہم نے کتنی مرتبہ پڑھ لیا ہے، یا دل میں گمان کر لیں کہ آپ نے کتنی مرتبہ تسبیح دہرائی ہے۔ تو یہ 10 مرتبہ آپ نے دہرانی تھی تو آپ 8 مرتبہ دہرا لیا، اسی طرح 15 ہے تو آپ نے 10 یا اس سے ایکسٹرا کر لیا۔ تو اس کے حوالے سے آپ کو بتانے جا رہا ہوں، اگر بھولے سے کسی مقام کی تسبیحات چھوٹ جائیں تو ان کو اس مقام میں ادا کر لیں جو پہلے سے ملا ہوا ہو، بشرط ہے کہ یہ دوسرا مقام ایسا نہ ہو جس میں دگنی تسبیح پڑھنے سے اس کے بڑھ جانے کا خوف ہو اور اس کا بڑھ جانا پہلے مقام سے منع ہو۔ مثلا قومے، یعنی جو رکوع کے بعد کھڑا ہونے کی پوزیشن ہوتی ہے، مثلا قومے کا رکوع سے بڑھا دینا منع ہے، پھر رکوع کی چھوٹی ہوئی تکبیر قومے میں نہ ادا کی جائیں بلکہ پہلے سجدے میں، اور اسی طرح دونوں سجدوں کے درمیانی نشست کا سجدوں سے بڑھا دینا منع ہے، لہٰذا پہلے سجدے کی چھوٹی ہوئی تکبیریں درمیان میں نہ ادا کی جائیں بلکہ دوسرے سجدے میں ادا کی جائیں۔ صلاۃ و تسبیح میں اگر کسی مقام کی تسبیح بھول کر دوسرے رکن میں پڑھے لیکن رکوع میں اگر تسبیح رہ گئی ہے تو قومے میں نہ پڑھے بلکہ پہلے سجدے میں پڑھے۔ اسی طرح سجدے کی فوت شدہ تسبیح جلسہ یعنی دونوں سجدوں کے درمیان بیٹھنے میں نہیں بلکہ دوسرے سجدے میں پڑھے، کیونکہ قومہ یعنی رکوع کے بعد اور جلسہ مختصر رکن ہے اور ان میں پڑھے گا تو طوالت ہو جائے گی جو ان کی وضع کے خلاف ہے۔ تو آپ نے یہ ڈیٹیل کے ساتھ تسبیحات کے بارے میں سن لیا ہے۔ اگر کسی کو سمجھ میں نہیں آیا تو کمنٹ سیکشن میں مجھ سے پوچھ بھی سکتا ہے، اس ڈیٹیل کے ساتھ میں آپ کو سمجھا بھی سکتا ہوں۔ تو ہو سکے تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں، اور ہمارے چینل پہ نیو ہیں جنہوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں تاکہ اسی طرح کی معلوماتی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اور آپ کے بھائی سے کوئی بھی چھوٹی سی کوئی غلطی کوتاہی ہوگی تو آپ پلیز اللہ کی رضا کی خاطر مجھے بھی معاف کر دیجیے اور میں بھی آپ کو معاف کر دیتا ہوں۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔